खुशी खबरी आया मसीह हम सबके पापों को मिटाने, हम सबके पापों को मिटाने आया मसीह। प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद का शुक्र हो, खुदावंद की तारीफ हो, खुदावंद के बाबरकत जलाली कुदूस नाम में आप सबको पास्टर अक्सा की तरफ से सलाम, और मेरी तरफ से, मेरे चर्च की तरफ से, जेसी टीवी की तरफ से, और तमाम देखने वालों को ढेरों ढेरों क्रिसमस की खुशियाँ मुबारक हो। खुदावंद का शुक्र करते हैं इस खूबसूरत दिन के लिए जो उसने हमें दिया, ताकि हम उसके नाम की शुक्रगुजारी कर सके। मेरे बहनों भाइयों, आज का दिन बहुत खूबसूरत दिन है और बहुत खुशी से भरा हुआ है। मेरा दिल बहुत शादमान है क्योंकि मैंने अपनी ज़िंदगी में अपने निजात दहिंदा को पा लिया है, क्योंकि मुझे इसी की तलाश थी। मेरे बहनों भाइयों, आज हम बात करने को है खुशखबरी पर। आज आपको एक ऐसी खुशखबरी आप तक पहुंचाने को हूँ जिसकी शायद आपको भी ज़रूरत और तलाश है। मैं शायद का लफ्ज़ तो नहीं कहूँगी, यकीनन हर इंसान को इसकी ज़रूरत थी और आज इसकी ज़रूरत है। इसलिए आज जो कलाम आपके साथ मैं शेयर करूँगी वो बड़ा खूबसूरत है। इसे ज़रूर सुनिए ताकि आज आप बरकत पाएँ, और इस खुशी की खबर को जो आज खुदा के कलाम में से आप तक पहुँचाने को हूँ वो आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ ला सके, और आपकी ज़िंदगी में हर तरह की तारीकी, हर तरह की गुनाह, हर तरह की बुराई और मौत का जो इख्तियार है वो जाता रहे। इससे पहले कि खुदा के कलाम को आज आपके साथ शेयर करूँ, आए अपने सरों को झुकाएं, खुदावंद के कलाम के लिए अपने आप को तैयार कीजिए। खुदावंद से कहें, खुदावंद तू मुझसे बात कर, खुदावंद मैं तेरी बात को सुनना चाहता हूँ, मैं तेरी आवाज़ को सुनना चाहता हूँ। जब हम उसकी आवाज़ को सुनने की कोशिश करते हैं, तलाश करते हैं, तो यकीनन खुदावंद हमसे बोलता है, क्योंकि हमारा खुदावंद जिंदा है और वो बोलता भी है और सुनता भी है और देखता भी है। वो आपको देख रहा है, वो चाहता है कि आपके साथ रफाकत फिर से बहाल की जाए। आए अपने सरों को झुकाएं, खुदावंद का शुक्र, खुदावंद की तारीफ करते हैं। हालेलुया, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ हुआ है खुदावंद। आए मेरे खुदा बाप, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करती हूँ इस खूबसूरत वक्त के लिए। आए खुदावंद तेरा शुक्र करते हैं तेरे बेटे बेटियों के लिए। आए खुदावंद जेसी टीवी के लिए तेरा शुक्र अदा करती हूँ दिल की गहराई से। आए खुदावंद तूने इस खूबसूरत चैनल को आए खुदावंद तौफीक बख्शी ताकि इस बड़ी खुशी की मनादी को लोगों तक पहुँचाया जाए, खुशखबरी को लोगों तक पहुँचाया जाए। आए खुदावंद तेरा शुक्र अदा करती हूँ। खुदा पाकरू, मैं अपने आप को इस वक्त तेरे हाथ में देती हूँ, तेरे बेटे बेटियों को तेरे मुकद्दस हाथ में देती हूँ। आए खुदावंद पाकरू, आज तू मुझे इस्तेमाल कर यीशु के जलाल के लिए। मैं अपने सब अल्फाजों का ज़ुमा तुझे देती हूँ। इसलिए खुदा पाकरू, तू आए खुदा मुझ में से होकर बोल आए खुदा, ताकि तेरे लोग तेरी आवाज़ को सुने और आए खुदा निजात पाए। है खुदा, जो तेरे आने का मकसद है उसे जान सके। है खुदा, तू तौफीक देना। खुदा पाकरू, मैं अपने आप को मुकम्मल तौर पे तेरे हाथ में देती हूँ। इस चैनल को, इन तमाम चीज़ों को तेरे हाथ में देती हूँ। खुदा, जितने लोग देखने को हैं और जितने लोग आज आए खुदा गुनाह में हैं, मैं चाहती हूँ कि वो आज तारीकी से निकले और रोशनी में आए और तेरे जलाल को देखे। हैं खुदा, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करते हैं। यीशु मसीह के नाम से मांगती हूँ, आमीन आमीन आमीन। प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद का शुक्र करते हैं, और आज मेरा दिल बहुत खुश है, बहुत शादमान है, और आपके साथ बात करने के लिए भी मैं बहुत एक्साइटेड थी, खुश थी, क्योंकि मैं जानती हूँ कि आज जो मेरे पास खबर है वो बहुत बड़ी और खुशी की है, क्योंकि हमें डिफरेंट किस्म की खुशखबरियाँ हमें मिलती हैं और हम बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होते हैं उन खुशखबरियों को सुनकर। और लेकिन आज जो खुशखबरी है वो सब खुशखबरियों से बड़ी है, क्योंकि आज ट्रांसमिशन का नाम भी हमारा जेसी टीवी का खुशखबरी है, और हमारा काम भी बनता है कि हम खुशी की बिशारत लोगों तक पहुंचाए, क्योंकि इस खुशी की बिशारत का सबको इंतज़ार था। बहुत सारे लोग अपनी ज़िंदगी में ऐसे लोगों की तलाश कर रहे हैं कि जो उनके हालात को बदल दे, जो उनकी ज़िंदगी को बदल दे, जो सुपर नेचुरल पावर के साथ कुछ ऐसा कर दे कि उनकी ज़िंदगी बदल जाए। और वो कुछ लोग मुसीबत में होते हैं, उन्हें ज़रूरत होती है कोई सुपर नेचुरल पावर आए और वो उन्हें उस मुसीबत से निकाले। कुछ बीमारी में होते हैं तो उन्हें लगता है कि कोई ऐसा आए। कई बार हम ऐसे दुख तकलीफ में पड़े होते हैं कि हमें लगता है कि कोई ऐसा आए। पूरी दुनिया बहुत सारे मसनूई सुपर नेचुरल लोगों को दिखाती है कि सुपर नेचुरल उनके पास पावर्स हैं और वो लोगों को निकाल सकते हैं। लेकिन आज जिस हस्ती की हम बात करने को हैं वो यकीनन हमें बचाने के लिए आया है और वो हमें निजात देने के लिए आया है। आए खुदा के कलाम में से देखते हैं एक खूबसूरत वर्स को, मत्ती की अंजील उसका पहला बाब और उसकी 21वीं आयत। मत्ती की अंजील उसका पहला बाब और उसकी 21वीं आयत।
یہ وہ خوشخبری ہے جو یوسف کو اس وقت دی جا رہی ہے، اور یہی خوشخبری آپ کو بھی آج خداوند دے رہا ہے۔ اس کے بیٹا ہوگا اور تو اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ اس ورس نے جو یہ ایک خوبصورت ورس ہے، اس نے میری زندگی کو بدل دیا، کیونکہ انسان کو نجات دہندہ کی ضرورت تھی۔ ایک عرصہ دراز سے گناہ کی وجہ سے موت اور ہلاکت کی طرف انسان جاتا جا رہا تھا، اور اسے ضرورت تھی کہ کوئی ایسا کام ہوتا جو اسے ہلاکت سے بچا سکتا، اور قربانیاں دینے کے باوجود بھی ہلاکت سے نہیں بچایا جا رہا تھا۔ زندگیاں ہلاکت کی طرف جاتی جا رہی تھی۔ بہت بار ہم گناہوں کی قربانی دیتے تھے، اور پھر بھی ہمارے گناہ، پھر ہم گناہ کرتے تھے، پھر ہم ہلاکت کی طرف چلے جاتے تھے، پھر ہم تباہی کی طرف چلے جاتے تھے، پھر ہم موت کی طرف جا رہے تھے۔ لیکن خدا نے ایک خوبصورت پلان نسل انسانی کے لیے بنایا، اور اس نے اپنے اکلوتے بیٹے کو آپ کی اور میری نجات کے لیے بھیج دیا۔ میرے بہنوں بھائیو، یہ وہ خوشی کی بشارت ہے جو میں آج آپ کے ساتھ شیئر کرنے کو ہوں۔ آپ اگر تاریکی میں ہیں، اگر آپ گناہ میں ہیں، اگر آپ موت کی طرف جا رہے ہیں، تو ایک نجات دہندہ ہے جو آپ کے لیے آیا ہے، جو ہمارے لیے آیا ہے، تاکہ ہم اس ابدی موت سے بچ سکیں، اس ابدی ہلاکت سے بچ سکیں۔ آئیں خدا کے کلام میں سے دیکھتے ہیں، چرواہوں کو بھی اسی طرح کی ایک خوشخبری سنائی گئی۔ لوکا کی انجیل اس کا 2 باب اور اس کی 10ویں آیت۔ مگر فرشتوں نے ان سے کہا، ڈرو مت، کیونکہ دیکھو میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں جو ساری امت کے واسطے ہوگی۔ یہ خوشخبری چرواہوں کو دی گئی جو ساری امت کے واسطے ہوگی، صرف ایک قوم کے لیے نہیں ہے، صرف مسیحوں کے لیے نہیں ہے، صرف واحد کسی ایک رنگ نسل کے لیے نہیں ہے۔ یہ خوشی کی بشارت ساری امت کے لیے ہے۔ سارے امت کو نجات دہندہ کی ضرورت ہے۔ آدم اور حوا نے جب گناہ کیا تو اسی وقت سے گناہ کی جو مزدوری ہے وہ موت ہے، اور وہ موت کی طرف جاتا جا رہا ہے، جاتا جا رہا ہے۔ اور میرے بہنوں بھائیوں، خداوند نہیں چاہتا تھا کہ ہم موت کی طرف جائیں، خدا نہیں چاہتا کہ ہم ہلاکت کی طرف جائیں۔ اس لیے جو خداوند کے آنے کا مقصد ہے، جو خداوند یسوع مسیح کی پیدائش کا مقصد ہے، وہ آپ کی اور میری نجات ہے۔ آج ہم کرسمس کی خوشیاں بڑی خوبصورت طریقے سے مناتے ہیں۔ آج ہم خوبصورت کپڑے پہنتے ہیں، پارٹیز کرتے ہیں، رشتہ داروں کو ساتھ ملتے ہیں، فرینڈز کے ساتھ ملتے ہیں، اور خوبصورت ارینجمنٹ کرتے ہیں۔ بہت اچھی بات ہے، بہت خوبصورت بات ہے۔ لیکن اگر ہمارے دل تاریکی میں ہیں، اگر ہمارے دل گناہ میں ہیں، اگر آج بھی ہم گناہ میں زندگی بسر کر رہے ہیں، تاریکی میں زندگی بسر کر رہے ہیں، اور بدی میں زندگی بسر کر رہے ہیں، برائی میں زندگی بسر کر رہے ہیں، ابلیس کے ساتھ زندگی بسر کر رہے ہیں، اور ہم ہلاکت کی طرف جاتے جا رہے ہیں، تو اس کے آنے کا مقصد پورا نہیں ہوتا۔ اس کے آنے کا مقصد آپ کی اور میری نجات ہے۔ اس کے آنے کا مقصد آپ کو اور مجھے بچانا ہے۔ اور اس خوشی کی بشارت کو آپ تک میں اس لیے لے کر آئی ہوں کہ ایک ایسی ہستی ہے جس کا آپ انتظار کر رہے ہیں، جو آپ کو ہر طرح کی ہلاکت سے، آپ کو تباہی سے، ابلیس کے ہاتھوں سے، آپ کے دشمنوں سے چھڑا سکتا ہے، اور وہ نجات دہندہ ہمارا منجی خداوند یسوع مسیح ہے۔ ہمیں اس کی طرف دیکھنے کی ضرورت ہے، ہمیں اس کو اپنی زندگی میں لے آنے کی ضرورت ہے۔ جب وہ ہماری زندگی میں ہوگا، تب اس کا مقصد ہماری زندگی میں پورا ہوگا۔ اگر ہم اپنے منجی کے بغیر کرسمس منا رہے ہیں، تو پھر ہم کرسمس نہیں، کوئی عید یا تہوار، یا سمجھ لیں کوئی میلہ لگا ہوا ہے۔ ہم میلوں پہ جاتے ہیں، ان کا کوئی مقصد نہیں ہوتا، وہاں پر سٹولز لگتے ہیں، لوگ رنگ برنگے کپڑے پہنتے ہیں، ٹھیک ہے نا، میلوں پہ چلے جاتے ہیں۔ لیکن خداوند یسوع مسیح کی اگر آپ خوشی میں شامل ہیں، اگر یسوع مسیح کی اس پیدائش میں شامل ہیں، پیدائش کی اس خوشی کو حقیقی معنی میں منا رہے ہیں، تو پھر بہت لازم ہے کہ اس کے مقصد کو بھی جانیں۔ اس کا مقصد ہماری نجات ہے، اس کا مقصد ہماری رہائی ہے، اس کا مقصد خدا کے ساتھ دوبارہ میل ملاپ ہے۔ یہی خوشی کی بشارت بہت سارے لوگوں تک پہنچائی گئی، تاکہ وہ جان سکے کہ ان کا نجات دہندہ آ گیا ہے۔ یہی بات آج میں آپ تک پہنچانا چاہتی تھی، آپ کا نجات دہندہ آ گیا ہے۔ یہ جو کرسمس آپ منا رہے ہیں، یہ کرسمس کی جو خوشیاں آپ منا رہے ہیں، یہ اسی کے آنے کی ہے۔
اگر آج بھی وہ آپ کی زندگی میں نہیں آیا یا آپ نے اسے اپنی زندگی میں یا اپنے گھر میں نہیں اتارا تو پھر آپ اس کے مقصد سے خالی ہیں، پھر آپ کی زندگی میں اس کا مقصد پورا نہیں ہو رہا، پھر آپ اس خوشی سے آج بھی ناواقف ہیں، پھر آج اس خوشخبری سے آج بھی آپ ناواقف ہیں میرے بہنوں بھائیوں۔ ہمیں اس خوشخبری کو صرف کپڑوں کے ساتھ نہیں منانا، ٹھیک ہے، اپنی پارٹیز کر کے نہیں منانا اور رنگ رنگیلے حرکتیں کر کے نہیں منانا، بلکہ ہمیں حقیقت میں اس نجات دہندہ کو اپنی زندگی میں اتارنا ہے، اپنی زندگی میں آنے دینا اور اس کے مقصد کو پورا ہونے دینا۔ اور اس کا مقصد کیا ہے؟ ہمیں نجات دینا، اس کا مقصد ہمیں بچانا ہے، اس کا مقصد خدا کے قریب پھر سے اس رشتے کو جو ٹوٹ چکا تھا اسے بحال کرنا ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا میں دنیا کو نجات دینے آیا ہوں، ٹھیک ہے، میں کھوئے ہوئوں کو ڈھونڈنے اور انہیں نجات دینے آیا ہوں۔ اگر آپ کھو چکے ہیں تو بڑی بات نہیں ہے، اس بھیڑ میں کھو جاتا ہے انسان، لیکن وہ آپ کے لیے آیا ہے، وہ آپ کو ڈھونڈنے کے لیے آیا ہے، وہ آپ کو نجات دینے کے لیے آیا ہے، وہ آپ کو اس ابدی ہلاکت سے بچانے کے لیے آیا ہے، وہ آپ کو اس ابدی موت سے بچانے کے لیے آیا ہے جہاں پر ابلیس لے جانے کو ہے آپ کو، کیونکہ جہنم انسان کے لیے نہیں بنا تھا، جہنم ابدی ہلاکت ابلیس کے لیے ہے، شیطان کے لیے ہے، اس کے لیے بنایا گیا ہے، یہ وہ جگہ ہے جو اس کے لیے ہے۔ وہ اپنے ساتھ آپ کو اس لیے لے جانا چاہتا ہے کیونکہ آپ بھی اس ابدی ہلاکت میں چلے جائیں، کیونکہ وہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا ہے، وہاں موت ہے، وہاں ابدی موت ہے، اور وہ چاہتا ہے کہ بہت سارے لوگ اس میں شامل ہوں۔ میں نہیں چاہتی کہ آپ اس ضیافت میں شامل ہوں، کیونکہ وہ جس ضیافت میں آپ کو لے جانا چاہتا ہے وہ ابدی موت ہے، وہاں ابدی ہلاکت ہے۔ میں چاہتی ہوں کہ اس بڑی خوشی کی خبر کو آج اپنے دل میں رکھ کر اس نجات دہندہ کو جو آپ کے اور میرے لیے آیا ہے اس کو اپنی زندگی میں اتار لیجئے، تاکہ آپ اس کرسمس کی حقیقی خوشی میں شامل ہوں، حقیقی طور پر جانیں کہ ہمارا منجی آیا ہے، حقیقی طور پر جانیں کہ ہمارا نجات دہندہ آج پیدا ہوا ہے، حقیقی طور پر جانیں کہ اگر وہ نہ ہوتا تو ہمارے پاس نجات نہیں ہے۔ ہم نجات کا دروازہ صرف ایک ہی ہے، خدا کے کلام میں ایک ہی ایسی ہستی کا ذکر ہے جس کے وسیلے سے نجات ہے، اس لیے نجات اس کے بغیر نہیں ہے۔ یہ سوچنا چھوڑ دیجئے کہ شاید کوئی اور سپر نیچرل پاور آئے گی آپ کو بچانے کے لیے، نہیں، یہ وہ ہستی ہے جو ہمیں بچانے کے لیے آیا ہے، اسے ویلکم کریں، کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے بیٹے کو چومو، ایسا نہ ہو کہ وہ قہر میں آئے اور تم راستے میں ہلاک ہو۔ خداوند یسوع خدا کا اکلوتا بیٹا جو ہماری آپ کے لیے نجات دینے کے لیے آیا ہے، اس کرسمس کے موقع پر اس نجات کو، اس کے مقصد کو حاصل کر کے اس کی خوشی میں شامل ہوں، اس کی حقیقی پیدائش کی اس خوشی میں شامل ہو جائیں، تاکہ آپ حقیقی معنوں میں خوش ہو سکیں، کیونکہ خوشیاں بناوٹی بھی ہوتی ہیں، دکھاوے کے لیے بھی ہوتی ہیں، کچھ دیر کے بعد ختم ہو جانے والی ہوتی ہیں، لیکن اگر آپ حقیقت میں خداوند یسوع مسیح کو اپنی زندگی دیں گے اور اسے اپنی زندگی میں اتار لیں گے تو تب وہ خوشی کبھی ختم نہیں ہوگی، کیونکہ خداوند یسوع مسیح ہمارا اطمینان کا سرچشمہ ہے۔ وہ ہمیں جب ہم اسے اپنی زندگی دیتے ہیں تو وہ ہمیں اپنی زندگی میں اتار لیتا ہے، تو پھر ہمارے اندر سے وہ نظر آنا شروع، پھر ہمیں وہ زندگی کی طرف لے جاتا ہے، کیونکہ یسوع مسیح کے شاگردوں نے کہا تیرے علاوہ کہاں جائیں، کیونکہ زندگی کی باتیں تو تیرے پاس ہیں۔ خداوند یسوع مسیح کے پاس ہی آپ کی زندگی ہے، آپ کی سلامتی ہے اور زندگی کی باتیں، اس لیے آج کرسمس کے اس موقع پر اس خوشی میں خداوند یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں اتار لیجئے۔ وہ آپ کے اور میرے لیے اس جگہ پر اتر آیا جہاں پر شاید کوئی بادشاہ اتر نہیں سکتا تھا، کوئی بادشاہ بھی یہ نہیں سوچ سکتا تھا کہ میں وہاں پیدا ہوں، لیکن وہ آپ کے اور میرے لیے آیا تاکہ آپ اور ہم بچ سکیں، ہلاکت سے بچ سکیں۔ اور میری وش ہے آج کے دن، آج میں خداوند سے دعا کرتی ہوں تاکہ آج حقیقی معنوں میں آپ خداوند یسوع مسیح کی پیدائش کو، اس کی اس خوشی کو منا سکیں، حقیقی طور پر آپ منجی خداوند یسوع مسیح کو اپنی زندگی میں اتار سکیں اور اس نجات کا تجربہ کریں جو وہ دینے کے لیے آیا ہے، اس نجات کو حاصل کریں جو وہ دینے کے لیے آپ کو آیا ہے۔
आमीन। आए अपने सरों को झुकाएं। मैं आज आपके लिए दुआ करना चाहती हूँ ताकि आज आप अगर किसी गुनाह में हैं, किसी गुनाह की कैद में हैं, किसी भी तारीकी में ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, या आप हलाकत की तरफ जा रहे हैं, तबाही की तरफ जा रहे हैं, अबलीस ने जकड़ रखा है, कुछ भी ऐसा है जो आपको खुदा से दूर किए हुए और हकीकत में खुदावंद यीशु मसीह आपकी ज़िंदगी में नहीं है, तो आज मैं आपके लिए दुआ करना चाहती हूँ ताकि आप हकीकत में खुदावंद यीशु मसीह को जान सकें और उस निजात को हासिल करें जो वो देने के लिए आया है। आमीन। आए अपने सरों को झुकाएं, खुदावंद की शुक्रगुजारी करना शुरू करते हैं। हालेलुया। खुदावंद तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करते हैं खुदावंद इस खूबसूरत दिन के लिए। खुदावंद तेरी पैदाइश के लिए खुदावंद यीशु तेरा शुक्र करती हूँ। तो यकीनन हमारे लिए आया है ताकि हम निजात पाएँ हैं खुदावंद, और अब्दी हलाकत से बच सकें। खुदावंद यीशु तेरा शुक्र, तेरी तारीफ़ करती हूँ ज़िंदा कलाम के लिए। आए खुदा छोटे से कलाम और उस बड़ी खुशखबरी के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं खुदावंद। बेशक है खुदावंद ये बड़ी खुशी की खबर है जो हमारे लिए है खुदावंद। आए खुदावंद तेरा शुक्र, तेरी तारीफ़ करते हैं खुदा। मैं तुझसे मिन्नत करती हूँ आए खुदावंद जितने लोगों ने तेरे कलाम को आज सुना है, आए खुदावंद तू आज तौफीक बख्श ताकि आए खुदावंद तेरे कलाम के मुताबिक तेरी आए खुदा उस पैदाइश में खुदावंद यीशु आए खुदा उस मकसद को जान सकें जो आए खुदावंद तू देने के लिए आया है। आए खुदावंद तेरे मकसद को हासिल करने वाले बने हैं खुदावंद। तो अपने लोग बच्चों को आए खुदावंद छू ले आए खुदावंद यीशु, और इन्हें निजात बख्शा है खुदावंद। इनके हर तरह के गुनाहों से तूने निजात दिया खुदावंद। हर तरह की बुराई, हर तरह की आए खुदा बदी, हर तरह की बुरी स्पिरिट से आए खुदावंद तेरे लोग आज़ाद हों आज है खुदावंद। आज के दिन तूने आज़ाद कर देना है खुदावंद यीशु। इन्हें हर तरह के गुनाह से आज़ाद करा खुदा, हर बुरी आदत से आज़ाद कर दे खुदावंद, ताकि खुदावंद ये हकीकी मायनों में इस खुशी को मना सकें खुदावंद, इस बड़ी खुशखबरी को दिल में उतार सके आज से खुदावंद। और खुदावंद तेरी खुदावंद तमजीद और तेरी तारीफ़ करते रहे खुदावंद। हर तरह की खुदावंद बुराई इनके अंदर से जाती रहे, अब्लीस का कंट्रोल जाता रहे खुदावंद। हर तरह का गुनाह इनके अंदर से जाता रहे, हर तरह के खुदावंद अब्लीस के जो खुदावंद उनके ऊपर जो अख्तियारात हैं खुदावंद वो जाते रहे हैं खुदावंद यीशु। खुदावंद अपने नाम की खातिर तो उन्हें निजात बख्श। खुदा पाक रू तेरे हाथ में देती हूँ, सारी इज़्ज़त सारा जलाल खुदावंद यीशु को मिले। आए खुदावंद तेरे लोग निजात पाए, इस कलाम के बाद इनकी ज़िंदगियों को बदल दे, ताकि हकीकी मायनों में खुदावंद तेरी खुशी में शामिल हो, तेरी पैदाइश की इस खुशी को और तेरे आने के इस मकसद को जान सकें और उस पर अमल करने वाले हों। खुदावंद तेरा शुक्र, तेरी तारीफ़ करती हूँ। जैसी टीवी के लिए बरकत चाहती हूँ, उनको देखने वालों के लिए बरकत और सलामती चाहती हूँ। यीशु मसीह के नाम से मांगती हूँ, आमीन आमीन। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद का शुक्र, खुदावंद की तारीफ़ करते हैं इस खूबसूरत वक्त के लिए। और आज का वक्त तो एकदम से गुजर गया, पता भी नहीं चला आपसे बातचीत करते हुए। मेरे प्यारे बहन भाई, मैं फिर आपसे बात करने को हूँ कि मेरा दिल इस बात के लिए बहुत शादमान है कि मेरा निजात दहिंदा आया है। आज मैं उस खुशी को मना रही हूँ जो हकीकी तौर पर मैं जान चुकी हूँ। आज मैं उस खुशी को मना रही हूँ जिसके बारे में मैं जान चुकी हूँ। मैं चाहती हूँ कि आप भी आज की इस खुशी को जान सकें और हकीकी मायनों में इस खुशी को मनाएं, ताकि आप निजात से खाली ना रहें, बल्कि खुदावंद यीशु आपकी ज़िंदगी में उतरे और आप खुदावंद यीशु मसीह के मुताबिक और उसके आने के मकसद के मुताबिक ज़िंदगी बसर कर सकें। खुदावंद आपके साथ हो, खुदावंद आपको बरकत है।